وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين और हमने इब्राहीम को इससे कबल हदायत बख्शी थी।
और हम इसके हाल से खूब वाकिफ थे। जब इब्राहिम ने अपने बाप और अपनी कौम से कहा, ये कैसी मूर्तियां हैं जिनके आगे तुम इबादत के लिए बैठे रहते हो, ये बुत न देखते हैं, न बोलते हैं, न सुनते हैं, न फरियाद रसी करते हैं, तो तुम इनकी इबादत किस लिए करते हो? वो कहने लगे, हमने अपने आबा अजदाद को इनकी इबादत करते हुए पाया है। आबा अजदाद की तकलीद करना भी शिर्क का ही एक हिस्सा है। आबा अजदाद से चूंकि इंसान को मोहब्बत होती है, उनकी असमत दिल में होती है, तो इंसान सोचे समझे बगैर कि वो आया सीधे रास्ते पर भी थे या कि गलत रास्ते पर थे, उनकी पैरवी करता रहता है, और यही तकलीद इंसान को हक कबूल करने से रोक देती है। हजरत इब्राहिम ने कहा कि तुम और तुम्हारे आबा अजदाद खुली गुमराही में हो। वो कहने लगे, क्या तू हमारे पास हक लेकर आया है या तू वैसे ही खेल तमाशा करने वालों में से, दिल लगी करने वालों में से है? हजरत इब्राहिम ने कहा, बल्कि तुम्हारा रब वो है जो जमीन और आसमान का रब है, जिसने जमीन और आसमान को पैदा किया है, और मैं इस बात पर गवाही देने वालों में से हूँ, और अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारे बुतों से जरूर एक चाल चलूंगा। जब हजरत इब्राहिम ने उन्हें जबानी समझाया और देखा कि वो बात सुनने को तैयार नहीं थे, तो हजरत इब्राहिम ने एक और तरकीब सोची, और उन्होंने ये अपने दिल में इरादा कर लिया कि मैं इनको किसी अमली तरीके से अब तौहीद की दावत देने की कोशिश करूंगा, क्योंकि जबान से वो उन्हें समझा चुके थे। हजरत इब्राहिम ने इनको टुकड़े टुकड़े बना दिया, हाँ, इनके बड़े बुत को रहने दिया ताकि वो उसकी तरफ लौट कर आए। वो कहने लगे, हमारे बुतों के साथ किसने ऐसा किया है? बेशक वो तो बड़ा जालिम है। वो कहने लगे, हमने एक नौजवान को सुना है जो इनका जिक्र करता है, जिसको इब्राहिम कहते हैं। वो लोग कहने लगे, अच्छा, उसे लोगों के सामने लाओ ताकि लोग गवाही दें। लोगों ने कहा, क्या तुमने इस तरह हमारे खुदाओं के साथ किया है ए इब्राहिम? वाकया यूं था कि हजरत इब्राहिम ने दिल में ठान तो ली थी कि मैं इनको कोई अमली तौर पर समझाने के लिए कोई इकदाम करूंगा। ये लोग ईद वाले दिन अपने बुतों पे चढ़ा के खुद खेल तमाशे के लिए चले गए। हजरत इब्राहिम को मौका मिल गया। हजरत इब्राहिम ने तमाम बुतों को तोड़ दिया, और तोड़ने के बाद कुल्हाड़ा बड़े बुत के कंधे पे रख दिया। वो लोग जब वापिस आए तो उन्होंने देखा हमारे तमाम बुत जो हैं वो टूटे पड़े हैं। तो उस वक्त वो तहकीक करने लगे। पता चला कि हजरत इब्राहिम को बुलाया और उनसे पूछा, हाँ, तुमने हमारे बुतों के साथ इस तरह किया है? हजरत इब्राहिम ने कहा, बल्कि इस बड़े ने किया है। इससे जरा पूछो तो सही, अगर ये बोलता हो। तो वो अपने अपने दिलों में उन्होंने सोचा और कहा, बेशक तुम तो जालिम हो। हजरत इब्राहिम ने ऐसी सूरत हालात पैदा कर दी थी कि उनको बात समझ आए। हजरत इब्राहिम ने उनसे सवाल ये किया था कि इस बुत से पूछो, इसने तोड़े होंगे सारे बुत। अब ये बात तो उन्हें भी समझ आ रही थी कि हमारा बुत तो जवाब ही नहीं दे सकता। हजरत इब्राहिम यही उनके मुंह से कहलवाना चाहते थे कि जो ना बात कर सकते हैं, जो अपने आप को ना टूटने से बचा सकते हैं, जो ना अपने नफे और नुकसान के मालिक हैं, तुम ऐसी हस्तियों के आगे सर झुकाते हैं। ठीक, तो ये अमली तबलीग हजरत इब्राहिम ने करने की ठान ली थी। तो वो जब उन्होंने अपने दिलों में सोचा तो कहने लगे, तुम तो जालिम हो कि तुम ऐसे, ये तुम्हारे बुत ना बात करते हैं, ना बोलते हैं, ना जवाब देते हैं, ये खुद अपने तौर पर सोचते हैं। लेकिन होता यह है कि अल्लाह ताला इंसान को हदायत तो देते हैं, जो हदायत की तड़प अपने दिल के अंदर रखता है वो इस मौके से फायदा उठा लेता है। लेकिन जो हट दर्मी और जिद का शिकार होता है, उसके आंखें खुल भी जाती हैं, तब भी हदायत उसके दिल में नहीं उतरती। बिल्कुल इसी तरह जैसे फिरौन को पता चल गया था कि ये उसके बुलाए हुए जादूगरों ने भी हजरत मूसा को और हारून को सच्चा कह दिया था। फिरौन के सामने हक वाजे हो गया, लेकिन उसके मफादात ने उसको हक कबूल करने से रोक दिया। इसी तरह जब इंसान के दिल के अंदर हक की तड़प नहीं होती, अपनी जिद होती है और वो
सरकशी कर रहे होते हैं, फिर आंखें एक वक्त खुल भी जाएं, बाद में आंखें फिर बंद हो जाती हैं। अब ये लोग अगर चाहते इस मौके से फायदा उठा के उन बुतों की इबादत से अलहदा हो जाते, लेकिन असल बात वो जिद थी, वो सरकशी थी जो इनके दिलों में थी। एक दफा दिल में ख्याल आया और उसके बाद उन्होंने उस ख्याल को रिजेक्ट कर दिया। हजरत इब्राहिम ने उस वक्त कहा, क्या तुम अल्लाह के सिवा ऐसी चीजों की इबादत करते हो जो तुम्हें ना नफा दे सकती हैं ना नुकसान पहुंचा सकती हैं? तुम पर उफ है, और उन पर भी जिनकी तुम अल्लाह के सिवा इबादत करते हो, तुम क्यों नहीं अकल करते? वो लोग कहने लगे, इसको जला दो और अपने खुदाओं की मदद करो अगर तुम करने वाले हो। ऐसे बेवकूफ लोग, बजाय इसके कि खुदा तुम्हारी मदद करें, तुम अपने खुदाओं की मदद करो। इंसान इतना ही जाहिल है और इतना ही बेवकूफ है, लेकिन आप देखें अपनी गलती नहीं समझ, उसकी मत शैतान ने मार दी। वो कहने लगे, इसको जला डालो और अपने खुदाओं की मदद करो, ताकि आज के बाद किसी को हमारे खुदाओं की इस तरह करके तस्लील और तौहीन करने का की जुर्रत ना हो। ऐसी इबरतनाक सजा दो कि ताकि आज के बाद कोई ऐसी हरकत ना कर सके। अगर तुम वाकई करने वाले हो, हमने कहा, ए आग तू ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा इब्राहिम के लिए। और उन्होंने इब्राहिम के बारे में चाल चलनी चाहिए, तो हमने उनको खसारे में डाल दिया और हमने हजरत इब्राहिम को और लूत को उस जमीन की तरफ निजात दे दी जिसमें हमने बरकत दी थी तमाम जहान वालों के लिए। अब जब ये हजरत इब्राहिम को आग में डाला गया है, तो हजरत इब्राहिम को आग ने नहीं जलाया, क्योंकि आग अल्लाह की फरमाबरदार है। अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दे दिया था कि तुम इसके लिए ठंडी हो जाना, इतनी ठंडी भी ना होना कि इसको नुकसान पहुंचे, सलामती वाली भी होना। हजरत इब्राहिम के जिस्म से सिर्फ वो रस्सियां जली जिन रस्सियों से बांध के उन्हें आग में फेंका गया था, बाकी हजरत इब्राहिम इंतहाई अमन और सुकून के साथ आग में से बाकी निकल आए। अब देखिए, अगर इंसान ने हक कबूल करना हो तो ये मौजज़ा ही उन लोगों के लिए काफी था, ईमान ले आते। लेकिन जब शैतान ने आंखों पे पट्टियां बांध रखी हो, फिर इंसान को समझ नहीं आती। और इस वाक़े के बाद फिर हजरत इब्राहिम ने फलस्तीन की तरफ हिजरत कर ली, और इस सफर में आपके साथ हजरत सारा और आपके भतीजे हजरत लूत थे। और हमने आपको हजरत इसहाक और हजरत याकूब अता किए, और याकूब जो थे वो मजीद इनाम के तौर पर, याकूब आपके पोते हैं, और खास तौर पे हजरत याकूब का जिक्र इसलिए किया गया कि बनी इसराइल की जो नस्ल है वो हजरत याकूब से ही चली, और हमने इनको ऐसे इमाम बना दिया जो हमारे हुक्म से लोगों की रहनुमाई करते थे, और हमने उनकी तरफ नेकियां करने की वही की, और नमाज कायम करने का हुक्म दिया, और ज़कात अदा करने का हुक्म दिया, और ये तमाम लोग हमारे इबादत गुजार थे। और लूत को भी हमने हिकमत और इल्म अता किया, नबूवत अता की, और हमने उन्हें उस बस्ती से निजात दे दी जो कि बुरे काम करते थे। हजरत लूत की बस्ती को उल्टा के रख दिया, जो कि हम जिन्स परस्ती के मरीज थे। बेशक वो कौम बड़ी नाफरमान और बड़ी बुरी थी, और हमने लूत को अपनी रहमत में दाखिल कर लिया, क्योंकि हजरत लूत तो नेक लोगों में से थे। इसी तरह हजरत नूह भी, जब उन्होंने हमें इससे कबल पुकारा, हमने उसकी दुआ कबूल कर ली, तो हमने हजरत नूह को और उनके घर वालों को बड़ी बेचैनी से निजात दे दी। उनकी तकलीफ का अंदाजा इस बात से हो सकता है कि 950 साल तक कौम को तौहीद की दावत देते रहे, चंद लोगों के सिवा किसी ने मान कर न दिया, उल्टा आपको मजाक का निशाना बनाते रहे। चुनांचे अल्लाह ताला ने उनकी कौम को तूफान नूह में डबोकर हजरत नूह और उनके साथियों को बचा लिया, और हमने हजरत नूह की मदद की उस कौम के खिलाफ जिन्होंने हमारी आयत को झुठलाया था। वो बड़ी बुरी कौम थी, हमने उन तमाम को गर्क कर दिया। और हजरत दाऊद और हजरत सुलेमान, जबकि वो दोनों एक खेती के बारे में फैसला कर रहे थे, जबकि कुछ लोगों की बकरियां उस खेती को उजाड़ गई थी, और हम उनके फैसले के वक्त हाजिर थे, तो हमने ये फैसला हजरत सुलेमान को समझा दिया, और हमने हर एक को हिकमत और इल्म दिया था।
حضرت داؤد اللہ کے نبی بھی تھے اور حکمران بھی۔ آپ کی عدالت میں ایک کسان نے دعویٰ دائر کر دیا کہ رات کے وقت کسی شخص کی بکریاں اس کا کھیت خراب کر گئی ہیں، اس کے کھیت کو اجاڑ گئی ہیں۔ حضرت داؤد نے فیصلہ کیا کہ یہ بکریاں کسان کو دے دی جائیں۔ حضرت داؤد کے بیٹے حضرت سلیمان بھی یہ فیصلہ سن رہے تھے۔ آپ نے اس سے اختلاف کیا اور کہا کہ فیصلہ یوں ہونا چاہیے کہ بکریاں کھیت کے مالک کو بطور رہن دے دی جائیں کہ وہ ان کی دیکھ بھال کرے اور ان سے فائدہ اٹھائے، جبکہ بکریوں کا مالک کھیت کو پہلے کی طرح دوبارہ اگا دے۔ جب کھیت اپنی اصل حالت میں آ جائے تو بکریوں والا اپنی بکریاں واپس لے لے۔ اس فیصلے کو اللہ تعالیٰ نے اس فیصلے کی نسبت اپنی طرف کی کہ ہم نے یہ فیصلہ سلیمان کو سمجھا دیا اور ہم نے ہر ایک کو حکمت اور علم دیا تھا، اور ہم نے داؤد کے ساتھ پہاڑوں کو مسخر کر دیا تھا اور پرندوں کو بھی، اور ہم ایسا کیا، ہم ایسا کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کو اتنی سریلی آواز دی تھی کہ جب اللہ کی حمد کے ترانے گاتے تو ساری فضا مسحور ہو جاتی، ارد گرد پرندے جمع ہو جاتے، وہ بھی آپ کے ہم نوا بنتے اور پہاڑ بھی آپ کا ساتھ دیتے۔ ہم نے حضرت داؤد کو زرہ بنانے کی صنعت سکھا دی تاکہ وہ تمہیں تمہاری لڑائی سے بچا دے۔ کیا تم شکر گزار ہوتے ہو؟ حضرت داؤد کے زمانے میں لوہے کو ڈالنے کی صنعت تھی، یہ بڑی محدود تھی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کو یہ قدرت بخشی تھی کہ انہوں نے اس ٹیکنالوجی سے کام لیا اور اسے جنگی ساز و سامان بنانے کے لیے استعمال کیا۔ اور سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو، تند و تیز ہوا کو مسخر کر دیا تھا، وہ ان کے حکم سے ایسی زمین کی طرف چلتی تھی جس میں ہم نے برکت رکھی تھی۔ حضرت سلیمان نے ایک تخت بنایا ہوا تھا، اس پر بیٹھ کر وہ ہوا کو حکم دیتے تو وہ آپ کو آپ کی منزل مقصود تک لے جاتی، اور ہم ہر شے کو اس کا علم رکھنے والے تھے۔ اور شیطانوں کو بھی حضرت سلیمان کے مسخر کر دیا تھا، جو حضرت سلیمان کے لیے غوطے لگاتے اور اس کے علاوہ بھی دوسرے کام کرتے، اور ان سب کی ہم ہی حفاظت کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے سرکش جن حضرت سلیمان کے ماتحت کر رکھے تھے، آپ ان سے عمارتوں کی تعمیر اور سمندر سے موتی جواہر وغیرہ نکالنے کے کام لے لیتے تھے۔ اللہ کے حکم کے ساتھ یہ جن آپ کے تابع فرمان تھے، اور حضرت ایوب جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا، اے اللہ مجھے بیماری لگ گئی ہے اور تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ بڑھ کر ہے، ہم نے اس کی دعا قبول کی اور ہم نے اس کی تکلیف کو دور کر دیا، اور ہم نے اس کو اس کے اہل و عیال اور ان جیسے اور بھی دے دیے۔ یہ تمام ہمارے پاس سے رحمت تھی اور یہ نصیحت ہے عبادت کرنے والے بندوں کے لیے۔ صبر ایوب ضرب المثل ہے۔ آپ اپنے زندگی کے ابتدائی ایام میں خوشحال تھے، اللہ کی تمام نعمتیں میسر تھیں، مال و دولت، بیویاں، اولاد، صحت اور تندرستی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی آزمائش کی، صحت خراب ہو گئی، جلدی بیماری نے حملہ کر دیا، مال و دولت ختم ہو گیا، اہل و عیال نے ساتھ چھوڑ دیا، صرف ایک بیوی ساتھ رہ گئی۔ آپ کی یہ آزمائش کا عرصہ 13 سال پر محیط ہے۔ آپ اس عرصے میں انتہائی صبر کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے سے دعا کرتے رہے۔ آپ کی جو دعا قرآن میں ذکر ہوئی ہے، اس میں کسی قسم کا شکوہ نہیں، کسی قسم کا مطالبہ نہیں، بس یوں معلوم ہوتا ہے کوئی انتہائی صابر اور شاکر آدمی اپنے مالک کو کچھ یاد کرا رہا ہے۔ دیکھیے دعا کے کیا الفاظ ہیں، اے اللہ مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سے بہترین رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تو میرے حال کو دیکھ رہا ہے، اللہ میں تیری رحمت کو مانگتا ہوں، لیکن مطالبہ کوئی نہیں، شکوہ کوئی نہیں۔ آخر رحمت الہی جوش میں آئی، صحت و تندرستی میں ملی، اور مال و دولت اور دیگر نعمتیں بھی پہلے سے اللہ نے زیادہ عطا فرما دی۔ اور اسماعیل اور ادریس اور ذوالکفل بھی یہ تمام صبر کرنے والوں میں سے تھے۔ ذوالکفل یہ نام نہیں بلکہ ان کا لقب ہے، قرآن مجید میں ان کی تفصیل نہیں ملتی، اور ہم نے ان سب کو اپنی رحمت میں داخل کیا تھا۔ بے شک یہ تمام نیک لوگ تھے۔ اور مچھلی والے، ذنون سے مراد نون بیل مچھلی کو کہتے ہیں، اور مچھلی والے یعنی حضرت یونس جب وہ غصے کی حالت میں اپنی بستی چھوڑ کر چلے گئے تو انہوں نے خیال کیا کہ ہم ان پر قدرت نہ رکھیں گے، تو وہ اندھیروں میں پکارے کہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، تو ہی ہر عیب سے پاک ہے، میں ہی ظالموں میں سے تھا۔ حضرت یونس نے اپنی قوم کو ڈرایا،
कौम ने हस्बे मामूल परवाह नहीं की। हजरत यूनुस ने बेसब्री की और अल्लाह के हुक्म के बगैर ही इनसे अजाब का वादा कर लिया और फिर इस डर से अपनी कौम को छोड़ के निकल आए कि अगर अजाब ना आया तो कौम तो मुझे छोड़ेगी नहीं। इस डर से अल्लाह के हुक्म के बगैर ही बस्ती छोड़कर आ। अल्लाह ताला को उनकी हरकत पर नाराजगी हुई कि ये मेरी इजाजत के बगैर क्यों छोड़कर आ गए हैं। हुआ ये बस्ती से निकले, समंदर में गए तो वहां पे कश्ती वालों ने कुरा डाला, इनका नाम निकला और इनको समंदर में फेंक दिया। एक बड़ी मछली ने इनको निगल लिया और उस मछली के पेट में ये 40 दिन तक गिरफ्तार रहे और उस मछली के पेट में ये अल्लाह से दुआएं करते रहे। फनादा फिर जुलुमात, तो उस मछली के पेट के अंधेरों में इन्होंने अल्लाह को पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका, अल्लाह तू हर ऐब से पाक है, मेरी गलती थी, मैं तेरे हुक्म के बगैर बेसब्री करके मैं अपनी कौम को छोड़ आया, अल्लाह मुझे माफ कर दे। तो हमने उसकी दुआ कबूल कर ली और हमने उसको गम से निजात दे दी और इसी तरह ही हम मोमनों को निजात देते हैं। आप अल्लाह की हमदो तस्बीह करते रहे। अल्लाह के हुक्म से मछली ने आपको साहिल पर उगल दिया और फिर अल्लाह ताला ने इनका सारा जिस्म गल सड़ गया था मछली के पेट में रहने की वजह से। अल्लाह ताला ने इनको सेहत अता फरमाई और इनकी कौम की तरफ दोबारा इनको भेज दिया। और हजरत जकरिया जब उसने अपने रब को पुकारा है, मेरे रब मुझे अकेले ना छोड़ना और तू सबसे बेहतरीन वारिस है। हजरत जकरिया ने बढ़ापे की उम्र में ये दुआ की जबकि आपकी बीवी बांझ थी, तो हमने उनकी दुआ कबूल कर ली और हमने उन्हें हजरत यहया अता कर दिए और हमने उनकी बीवी को सेहतमंद कर दिया। जवानी में बांझ थी, अल्लाह ने बुढ़ापे में उनको सेहतमंद करके उनको हामिला कर दिया और फिर हजरत यहया जैसा काबिल और नबी बेटा अता फरमा दिया। ये तमाम लोग नेकी के कामों में सबकत ले जाने वाले थे और हमें शौक और मोहब्बत से पुकारते थे। तो लिहाजा जब भी अल्लाह से दुआ करें तो दुआ के लिए 2 बातें शर्त हैं। वयदऊनना राग़बा व रहबा, अल्लाह की रहमत की रग़बत और अल्लाह के अजाब का डर। यही असल ईमान है। इंसान को अल्लाह की नेमतों का, अल्लाह ताला की जन्नत का शौक होना चाहिए, अल्लाह की रहमत की उम्मीद होनी चाहिए और अल्लाह के डर का खौफ होना चाहिए। इन दोनों के दरमियान ही ईमान है। और दुआ करते वक्त भी यही चीजें अपने सामने रखें। और वो सब हमारे सामने आजिज़ी करने वाले थे। और वो औरत जिसने अपनी इज्जत की हिफाजत की तो हमने उसके अंदर अपनी रूह फूंक दी और हमने उसको और उसके बेटे को जहान वालों के लिए निशानी बना दिया। ये हजरत मरियम थी जो कि इंतहाई पाकीज़ा और इफ़्फ़त वाली खतून थी। अल्लाह ताला ने इनको हजरत ईसा इब्ने मरियम अता किए और इनके बेटे को तमाम दुनिया के लिए मौजूदा बना दिया। बेशक ये एक गिरोह है, ये एक ही गिरोह है और मैं तुम्हारा रब हूँ। ये तमाम अंबिया की जमात एक गिरोह का हिस्सा है और मैं इन सब का रब हूँ, तो तुम मेरी पैरवी करो। और इन लोगों ने अपने दीन के मामले को अपनी तरफ टुकड़े टुकड़े कर डाला। ये तमाम हमारी ही तरफ लौट कर आएंगे। कुछ यहूदी बन गए, कुछ ईसाई बन गए, कुछ ने मुसलमानों में भी लोगों ने अपने आप को फिरकों में तकसीम कर डाला। याद रखें, दीन सिर्फ एक है और वो दीन क्या है? अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करनी, सिर्फ खुदाए वाहदहू ला शरीक की इबादत करनी है। उसके साथ किसी को ना माली बातों में शरीक करना है, ना जिस्मानी बातों में शरीक करना है, ना कल्बी बातों में शरीक करना है। डरना है तो सिर्फ उसी से, खौफ रखना है तो सिर्फ उसी का, मोहब्बत रखनी है तो सिर्फ उसी से और रग़बत रखनी है तो सिर्फ उसी से। उसी पर कुछ हमारी तमाम तमन्नाएं, हमारा तवक्कुल सब अल्लाह ही के साथ होना चाहिए। जब हम गैर अल्लाह के साथ उम्मीदें बांध लेते हैं, गैर अल्लाह पे तवक्कुल कर लेते हैं, तो ये कल्बी शिर्क होता है। जो भी नेक अमल करे और वो मोमिन भी हो, उसका अकीदा भी दुरुस्त हो, तो उसकी कोशिशों की कदर न कदरी न की जाएगी और हम उसके हर अमल को लिखते जा रहे हैं। और जिस बस्ती को हमने हिलाक कर दिया उस पर हराम है कि वो हदायत की तरफ लौट आए। और हत्ता कि जब याजूज और माजूज खोल दिए जाएंगे
اور وہ ہر بلندی سے نیچے کود آئیں گے، اور اس وقت قیامت کا وعدہ قریب آ جائے گا۔ یاجوج اور ماجوج قیامت کے قریب زمین پر ان کی یورش ہو جائے گی۔ ذوالقرنین کی دیوار کا ٹوٹ جانا اور یاجوج اور ماجوج کی یورش قیامت کی ان 10 علامات میں سے ہے جن کے واقع ہونے سے پہلے قیامت بپا نہ ہوگی۔ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں ایک دفعہ ہم آپس میں قیامت کے متعلق باتیں کر رہے تھے، آپ ہمارے پاس تشریف لائے اور فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک تم 10 نشانیاں نہ دیکھ لو گے۔ پھر آپ نے بے ترتیب ان کا ذکر فرمایا۔ سب سے پہلے دھواں، اس کا ذکر قرآن مجید میں بھی آتا ہے، دجال کا نکلنا، دابۃ الارض کا ظاہر ہونا، ایک جانور زمین میں سے نکلے گا جو لوگوں کو ان کے ایمان کا حال بتائے گا، اس کا ذکر بھی قرآن مجید میں آتا ہے۔ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، حضرت عیسیٰ کا نزول، یاجوج اور ماجوج کی یورش، 3 مقامات پر زمین کا دنس جانا، مشرق میں، مغرب میں اور جزیرۃ العرب میں۔ ان 9 نشانیوں کے بعد ایک آگ ہوگی جو لوگوں کو یمن سے نکالے گی اور ان کو شام تک لے جائے گی۔ یہ قیامت کی 10 نشانیاں ہیں، ان کے بغیر قیامت وفا نہ ہوگی۔ تو قیامت کا وعدہ قریب آ چکا تو اس وقت کافر لوگوں کی آنکھیں پتھرا جائیں گی اور وہ کہیں گے ہائے افسوس، ہم اس سے غفلت میں تھے، بلکہ ہم ہی خطا کار تھے۔ بے شک تم اور جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو یہ دوزخ کا ایندھن ہے، تم اس میں داخل ہوگے۔ اگر یہ لوگ معبود ہوتے تو یہ کبھی بھی جہنم میں داخل نہ ہوتے اور تمام ہمیشہ رہیں گے۔ یہ تمہارے جو ہیں خدا بھی جن کو تم اللہ کے سوا جن کی عبادت کرتے تھے وہ بھی، اور ان کی پیروی کرنے والے بھی، تم تمام اس میں داخل ہوگے۔ ان کے لیے دوزخ میں چیخنا چلانا ہوگا اور اس میں وہ کچھ بھی نہ سن سکیں گے۔ بے شک وہ لوگ جن کے لیے ہماری طرف سے بھلائی پہلے ہی مقدر ہو چکی ہے وہ اس دوزخ سے دور کر دیے جائیں گے۔ کن کے لیے پہلے ہی بھلائی مقدر ہو چکی ہے؟ جو کہ کسی عذاب سے یا موت سے پہلے ایمان لے آتے ہیں، اور نہ صرف ایمان لے آتے ہیں بلکہ اعمال صالح بھی کر لیتے ہیں۔ وہ لوگ اس کی دوزخ کی آہٹ تک نہ سنیں گے اور وہ ایسی نعمتوں میں ہوں گے جو ان کی جانیں چاہیں گی اور وہ اس جنت میں ہمیشہ رہیں گے۔ انتہائی گھبراہٹ کا وقت بھی انہیں پریشان نہ کرے گا اور انہیں فرشتے ملیں گے۔ قیامت والے دن جو اللہ کی فرما بردار بندے ہوں گے وہ قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ رہیں گے۔ قیامت کی ہولناکیاں انہیں غمگین نہ کریں گی بلکہ فرشتے ان سے ان کا کسی معزز مہمان کی طرح استقبال کر رہے ہوں گے۔ انہیں پریشانی اس لیے نہیں ہوگی کیونکہ جو واقعات رونما ہو رہے ہوں گے وہ ان کے ایمان کے مطابق رونما رہے ہوں گے اور انہوں نے اس کے لیے دنیا میں اعمال صالح کر لیے تھے۔ یہ تمہارا وہ دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ اس دن ہم آسمان کو اس طرح لپیٹ لیں گے جیسے لکھنے کے لیے ایک رجسٹر کو لپیٹ لیا جاتا ہے۔ جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا ہم تمہیں دوبارہ پیدا کریں گے۔ اللہ کی قدرت دیکھیے، اللہ تعالیٰ کی جو عظمت ہے، اللہ تعالیٰ کی جو طاقت ہے، آسمان جیسی وسیع مخلوق، اللہ اس کو اس طرح لپیٹ لیں گے جیسے ہم کسی کاپی کو لکھنے کے لیے کسی رجسٹر کو یوں ہاتھ میں لپیٹ لیتے ہیں، یوں اللہ اس کو لپیٹ لیں گے۔ دوسری آیت میں آتا ہے اللہ تعالیٰ کے ایک ہاتھ میں زمین ہوگی، ایک ہاتھ میں آسمان ہوگی، اور حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منبر پر تھے، آپ نے فرمایا اللہ ایک ہاتھ میں زمین کو لے لیں گے، ایک ہاتھ میں آسمان کو لے لیں گے اور دوسروں کو اس طرح گھمائیں گے جیسے گیند انسان گھماتا ہے۔ یہ ہے اللہ کی قدرت۔ اور پھر میں آپ سے کہتی ہوں وما قدر اللہ حق قدرہ، انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسا کہ قدر کرنے کا حق تھا۔ اللہ کے ساتھ اللہ ہی کی مخلوق کو اللہ کا شریک بنا دیا جو کہ اللہ کی ہر طرح محبت ہے۔ اس دن ہم آسمان کو اس طرح لپیٹ لیں گے جیسے کہ لکھنے کے لیے رجسٹر کو لپیٹ لیا جاتا ہے۔ جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا ہم تمہیں دوبارہ بھی پیدا کریں گے، یہ وعدہ ہمارے ذمے ہے، ہم ایسا کر کے رہیں گے۔
اور ہم نے زبور میں نصیحت کے بعد لکھ دیا تھا کہ جنت کی زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے۔ بے شک اس میں عبادت کرنے والے لوگوں کے لیے پیغام ہے، اور ہم نے اے نبی آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ آپ نہ صرف مسلمانوں کے لیے رحمت تھے بلکہ کفار بھی آپ کی رحمت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، کیونکہ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اندر موجود رہے اللہ کا عذاب موقوف رہا۔ آپ نہ صرف انسان بنی نوع انسان کے لیے بلکہ جانوروں تک کے لیے رحمت تھے۔ جانور بھی آپ کے پاس آ کر اپنی فریادیں پیش کرتے تھے اور اللہ کے رسول ان پر رحمت فرماتے تھے اپنی زندگی میں۔ کہہ دیجئے بے شک میری طرف وحی کی گئی ہے کہ تمہارا ایک ہی خدا ہے، تو کیا تم فرما بردار ہوتے ہو؟ اگر وہ پھر جائیں تو ان سب سے کہہ دو میں نے تمہیں علل اعلان خبردار کر دیا ہے، اور میں نہیں جانتا کیا جو وعدہ تم سے کیا جاتا ہے وہ قریب ہے یا کہ ابھی دور ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ وہ باتیں جانتا ہے جو اب بلند آواز میں کی جاتی ہیں، اور وہ بھی جانتا ہے جن کو تم چھپاتے ہو۔ اور میں یہ بھی نہیں جانتا کہ شاید یہ جو عذاب میں ابھی تاخیر ہو رہی ہے شاید اس میں تمہارے لیے کوئی آزمائش ہو، اور یا وہ تمہارے لیے ایک فائدہ ہو۔ شاید اللہ تعالیٰ اس لیے عذاب میں دیر کر رہے ہیں کہ تم اس مہلت سے فائدہ اٹھا کر ایمان لے آؤ، یا شاید اس لیے اضافہ کر رہے ہیں تاکہ تمہارے گناہوں میں مزید اضافہ ہو جائے۔ نبی نے آخر کار کہا اے میرے رب تو حق کے ساتھ فیصلہ کر، اور ہمارا رب تو رحمان ہے جس سے مدد مانگی جاتی ہے ان باتوں پر جو تم بیان کرتے ہو۔ اللہ تعالی ہمیں ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح